हेलो गाइस। सी एस एस पी एम एस गुरु में आप सबको खुश आमदीद। हम पाकिस्तान के हिस्ट्री का पाकिस्तान अफेयर्स के जो पॉलिटिकल मूवमेंट 1906 से 1935 के बीच जो जो मूवमेंट्स हुई थी उनके बारे में पढ़ रहे हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो रॉल्ट एक्ट 1919 के बारे में है। तो देखते हैं कि इस एक्ट के बारे में कि ये कौन सा क्या एक्ट था और इस एक्ट में क्या क्या चीज़ें हुई थी। इस एक्ट को बेसिकली हिस्ट्री में ब्लैक लॉ के बारे में भी जाना जाता है, और क्योंकि इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें थीं, और इवन कायद आज़म ने भी जो मेंबर थे लेजिस्लेटिव काउंसिल का, वो इस एक्ट के अगेंस्ट एहतजाजन उन्होंने इस्तीफ़ा भी दिया था। उन्होंने कहा था कि इसमें जो बेसिक राइट्स थे जो वहाँ के इंडियंस के, उसको वायलेट किया गया है, तो इसलिए उन्होंने रिज़ाइन दिया था। तो देखते हैं कि ये एक्ट क्या था, उसमें कौन कौन सी ऐसी बातें थीं जिसकी वजह से इसे ब्लैक लॉ के का नाम दिया गया था। तो इसके बैकग्राउंड का देख लेते हैं। आफ्टर वर्ल्ड वार वन या के बाद जो हालात पैदा हुए थे, ख़ासकर इंडिया में, जो एक एहतजाज शुरू हुए थे, जो मुझसे ब्रिटिश की जो एक जो वो जंग में मुलविस होने से उसकी जो हालत ख़राब हुई थी, उसके जो पावर में कमी आई थी, उसकी वजह से हिंदूज़ भी थे, वो मुस्लिम और हिंदूज़ दोनों जो इंडियन थे, वो उसके ख़िलाफ़ उभरे थे। वो किसी तरीके से चाहते थे कि यहाँ पे सेल्फ गवर्नमेंट आ जाए। तो इस हालात को, इन्हीं जो एहतजाज हुए थे उनको कर्ब करने के लिए ये एक बैकग्राउंड इसका ये आप बता सकते हैं कि ये एक लाया गया था। इसको इन 10 दिसंबर 1917 गवर्नमेंट अपॉइंटेड कमेटी ऑफ 6 मेंबर्स हेडेड बाय सेटनी रॉल्ट। तो ये सेटनी रॉल्ट के चेयरमैनशिप पे 6 मेंबर्स की एक कमेटी बनाई गई, और उसे फिर इंडिया भेजा गया 10 दिसंबर 1917 को। तो उनका मेन मोटिव यही था कि जो हालात पैदा हुए हैं इंडिया में, एक ऐसे एक्ट लाया जाए जिसकी ज़रिए से उनको दबाया जाए, उनको कर्ब किया जाए, ठीक है। और द कमेटी ड्राफ्टेड 2 bills commonly known as Revolt bills, and despite unanimous separation opposition it was approved 1919 by Imperial Legislative Council। इसके दो दो उन्होंने बिल्स बनाए थे, और वही बिल जो थे 1919 को यूनानिमसली उसकी फिर अपोजिशन पे उसको कुछ जो लेजिस्लेटिव इम्पीरियल लेजिस्लेटिव के जो मेंबर्स थे वो उन्होंने इसको डिप्रूव किया था, तो किसी ने उसको अप्रूव किया था, तो यूनानिमसली उसको अप्रूवमेंट मिली नहीं थी, लेकिन फिर भी उस एक जो था उसको अप्रूव किया गया था ये 1919 को। तो देखते हैं इसकी मेन फीचर्स क्या थी और वो कौन से ऐसे पॉइंट्स थे जिसकी वजह से इसे ब्लैक लॉ का नाम दिया गया था। पहला जो था, द गवर्नमेंट वाज अथॉराइज्ड टू डिस्कार्ड एनी बेल और बॉन्ड ऑफ एनी बडी। मतलब गवर्नमेंट को ये अथॉरिटी है कि वो कोई सा भी एक जो बेल है, इस बेल को ख़त्म भी कर सकता है और इस बेल को ख़त्म नहीं भी कर सकता। मतलब कोई सा भी बेल होता है ना, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन सॉरी जुडिशियल में कोई बेल करके देते हैं इस तरह, तो गवर्नमेंट जो है उसको फुली ऑथराइज थी, वो बग़ैर किसी से पूछे, बग़ैर किसी को बताए, कोई भी बेल जो है या कोई भी बॉन्ड जो है उसको डिस्कार्ड कर सकता है, ठीक है। उसके बाद स्मॉल मैटर्स वर आल्सो इंटरवीन्ड बाय अथॉरिटीज़ कंप्राइजिंग पब्लिशिंग न्यूज़पेपर डिस्ट्रीब्यूशन। छोटी छोटी जो बातें भी होती थीं उसको पब्लिश करते, उसको मतलब डिस्ट्रीब्यूट भी करते, मतलब न्यूज़पेपर में आ जाती, ये छोटी छोटी चीज़ें न्यूज़पेपर में लाते, ये चीज़ें भी उसमें आई थी। तीसरा जो था, एनीबडी कुड बी आस्क्ड टू रिपोर्ट एट पुलिस स्टेशन ऑन देयर डिस्क्रिशन। कोई भी बंदा अपने पुलिस स्टेशन में कुछ भी मतलब रिपोर्ट दायर कर सकता है। तो इससे ये बात सामने आ रही थी कि कोई भी बंदा अगर किसी से दुश्मनी भी होता तो वो जाके पुलिस में उसके ख़िलाफ़ रिपोर्ट दायर कर देता, जिसकी वजह से उसको बंदे को बुलाया जाता, उसको कस्टडी में लाया जाता। तो ये चीज़ें उसमें मेन फीचर थी। उसके बाद एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर ऑफ सर्च अरेस्ट डिमांड अ सिक्योरिटी of security etc were conferred on the provincial government। प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो थी
اس کو ایکسٹرا آرڈینری پاور دی گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ بغیر کچھ پوچھے، بغیر کوئی وجہ کے سرچ کیا کرتا تھا، اریسٹ کیا کرتا تھا، مطلب سارا کچھ اس کے پروونشل گورنمنٹ کو ایکسٹرا پاور دی گئی تھی. اور the act allowed judges to try political cases without juries in specified cases. مطلب پولیٹیکل جو ججز تھی ان کو یہ پاور دی گئی تھی کہ وہ جتنے پولیٹیکل کیسز تھے وہ بغیر کوئی جیوری کے خود ہی وہ کر دیتا، خود ہی وہ دیکھ لیتے. یہ پاور جو جوڈیشل تھی، جو ججز تھے ان کو پاور دی گئی تھی. The government was authorized to ban an Indian entry into India from abroad. مطلب گورنمنٹ جو تھی اس کو یہ پاور دی گئی تھی کہ وہ کوئی سا بھی انڈین جو انڈیا آتا تھا کوئی ابراڈ ملک سے تو اس کو بین کر پاتا تھا. تو آپ اس کی فیچرز اگر گائز دیکھ لیں تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی بیل جو ہے وہ خود سے ڈسکارڈ کر سکتا تھا، پاور اس کو دی گئی تھی، ٹھیک ہے. اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو نیوز پیپر میں پبلش کیا جاتا تھا. اور جو کوئی بھی بندہ خود سے اگر جا کے پولیس میں کوئی رپورٹ دائر کرتا تھا تو اسٹرکٹلی اس کو، اس بندے کو بلا کے اس کے اوپر پھر ظلم کیا جاتا تھا، جو جس کے خلاف وہ کرتا تھا، ٹھیک ہے، کسی کے ساتھ دشمنی ہوا کرتی تھی. اور دوسرا سرچ کا، اریسٹ کا، یہ پولیٹیکل جو گورنمنٹ تھی اس کو یہ پاور دی گئی تھی. اور جو پولیٹیکل گورنمنٹ کے جو لوگ تھے وہ بغیر کچھ بتائے کسی کے گھر میں گھس کے اس کو اریسٹ کر کے اس کو گھر میں سرچ کر کے یہ چیزیں ایکسٹرا اس کو دی گئی تھی. اور جو ججز تھے وہ پولیٹیکل جتنے بھی فگرز تھے ان کے خلاف جو کیسز تھے وہ خود کیا کرتے تھے، کوئی جوری نہیں تھے، ایک بندہ ہی فیصلہ کیا کرتا تھا. اس سے پولیٹیکل جو ایک ان کی ایک پاور تھی وہ بھی ختم ہو گئی تھی. اور گورنمنٹ جو تھا وہ باہر سے جو کوئی بندہ آتا تھا انڈین، ان کی اس کے اوپر بین لگاتا تھا. تو یہ چیزیں آپ دیکھیں، یہ اسی پوائنٹس تھے جو 5-6 پوائنٹس تھے، اسی کی وجہ سے اس کو بلیک لا کہا گیا تھا. اور اس میں جتنا زیادہ تر جو پولیٹیکل جو فگرز تھے ان کو بہت زیادہ نقصان ہوا تھا. اور جو عام جو وہاں کے جو لوگ تھے، جو پیپل تھے، ان کو بار بار جو پولیس جتنا تنگ کرتی تھی، اور جو پولیس جو اریسٹ اور جو بغیر بتائے جو وارن نکالتا تھا، یہ چیزیں اسی کی وجہ سے اس کو بلیک لا کہا گیا تھا. اور اسی کی وجہ سے جو قائد اعظم تھا انہوں نے لیجسلیٹو کونسل کی ممبرشپ سے کو ریزائن کیا تھا احتجاجاً. تو گائس یہ آج کے پوائنٹس تھے، اور امید ہے آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اور دیکھتے ہیں اگلے لیکچر میں، ملتے ہیں اگلے لیکچر میں. تب تک اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.